बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और ज़िंदगी के बहारों को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। दोस्तों, आज जो हम बुक लाए हैं स्टडी करने के लिए वो है कंट्रोल ऑफ नारकोटिक्स सब्सटेंस एक्ट 1997। और इसके अंदर आज जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है प्रोहिबिशन ऑफ पोजेशन, इम्पोर्ट, एक्सपोर्ट, ट्रैफिकिंग एंड फाइनेंसिंग ऑफ नारकोटिक्स ड्रग्स। और इसको जो सेक्शन डील करती है वो 6, 7 और 8 है। और सेक्शन 9 जो है आज ये हम डिस्कस करेंगे और ये पनिशमेंट को है। मतलब कि 6, 7 और 8 जो है ये ऑफेंस को डील करती हैं और 9 जो है CNSA की वो पनिशमेंट को डील करती है। तो दोस्तों, टॉपिक पर आने से पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करता चलूँ, ये जो मेरा चैनल है प्लेट फॉर जस्टिस, काइंडली आप इसको सब्सक्राइब कर दें, इससे मेरी इंकरेजमेंट होती है। तो दोस्तों, आते हैं टॉपिक के ऊपर। और सबसे पहले जो सेक्शन लॉ मेकर ने आज के हमारे टॉपिक में है वो है प्रोहिबिशन ऑफ पोजेशन ऑफ नारकोटिक्स ड्रग्स। यानी कि सेक्शन 6 ऑफ CNSA 1997 के अंदर लॉ मेकर ने ये जो मंशियात होती हैं या साइकोथ्रोपिक सब्सटेंस होती हैं उनके पोजेशन की बात की है। और उसमें उन्होंने कहा है कि कोई भी शख्स CNSA की सेक्शन 6 के तहत ना तो मुंशियात को अपना कब्जे के अंदर रख सकता है, ना उसको पैदा कर सकता है, ना उसको मैन्युफैक्चर कर सकता है, ना उसको तैयार कर सकता है, ना उसको वो कशीद कर सकता है, ना उसको एक्सट्रैक्ट कर सकता है, ना कब्जे खुद में रख सकता है, ना बेच सकता है, ना खरीद सकता है, ना तकसीम कर सकता है, ना डिलीवर कर सकता है, ना ट्रांसपोर्ट कर सकता है और ना ही इसको डिस्पैच कर सकता है। मगर शर्त ये है कि अगर कोई बंदा विद परमिशन ऑफ फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट बाय द अथोराइजेशन ऑफ फेडरल गवर्नमेंट, अगर वो किसी बंदे को या किसी कंपनी को लाइसेंस प्रोवाइड करती है ताकि वो मेडिकल की ज़रूरियात जो हैं उनको पूरा कर सके, या साइंटिफिक ऑब्जेक्ट जो हैं वो उनको हासिल कर सके, या इंडस्ट्रियल मकासद जो हैं वो हासिल कर सके, तो फिर वो बंदा अकॉर्डिंग टू प्रेस्क्राइब्ड रूल्स जो गवर्नमेंट ने उसके दरमियान तय करेंगे उनके मुताबिक वो फिर कर सकता है। अदरवाइज कोई भी बंदा नारकोटिक्स ड्रग्स जो हैं या मंशियात जो हैं या साइकोथ्रोपिक सब्सटेंस हैं उनकी कोई भी क्वांटिटी, उसकी मिकदार जो है, कोई भी मिकदार वो अपने कब्जे के अंदर इस एक्ट की रूह की सेक्शन 6 के तहत वो अपने पोजीशन के अंदर नहीं रख सकता। और उसके बाद आ जाती है दोस्तों सेक्शन 7। अब सेक्शन 7 के अंदर है प्रोहिबिशन ऑफ इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट ऑफ नारकोटिक्स ड्रग। यानी कि इस सेक्शन 7 के अंदर लॉ मेकर ने ये मंशियात के इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के ऊपर पाबंदी लगाई है। और इसमें उन्होंने कहा है, लॉ मेकर ने यह कहा है कि कोई भी शख्स CNSA 1997 की सेक्शन जो 7 है उसकी रूह से मुंशियात की कोई भी खेप, कोई भी क्वांटिटी या भी किसी भी नोयत की जो मिकदार है, ना तो वो मुल्क से बाहर बेच सकता है, ना ही मुल्क के अंदर मंगवा सकता है, ना एक्सपोर्ट कर सकता है, ना इंपोर्ट कर सकता है, और ना ही इसको अक्रॉस द कंट्री किसी जगह इसको बेच सकता है, और ना ही पानी के रास्ते यानी बहरी जहाज के जरिए इसको मुंतकिल कर सकता है। और इसके अंदर भी वही शर्त है कि अगर किसी बंदे ने प्रोविंशियल गवर्नमेंट बाय द अथोराइजेशन ऑफ फेडरल गवर्नमेंट या डायरेक्टली फेडरल गवर्नमेंट से उसने कोई लाइसेंस या परमिशन ले रखी है और तिब्बी मकासद के लिए या इंडस्ट्रियल मकासद के लिए या साइंटिफिक मकासद के लिए, तो वो गवर्नमेंट के जारी करदा हुक्मनामे के ज़रिए या लाइसेंस के ज़रिए वो कोई भी मिकदार जो है वो पाकिस्तान से बाहर से मंगवा सकता है या मुल्क से बाहर इंपोर्ट कर सकता है, और वफाकी हुकूमत जो है इस सिलसिले में उसको वो परमिशन ग्रांट कर सकती है और इसकी इंपोर्ट एक्सपोर्ट का तरीक़ाकार तय करेगी और उसको वो जगह बताएगी, और उसके लाइसेंस की जो फीस है वो बंदा पे करेगा, तो उसके बाद जो है विद परमिशन ऑफ गवर्नमेंट वो बंदा इसको इंपोर्ट भी और एक्सपोर्ट भी कर सकता है। उसके बाद आ जाती है सेक्शन 8। सेक्शन 8 के अंदर लॉ मेकर ने कहा है कि प्रोहिबिशन ऑन ट्रैफिकिंग और फाइनेंसिंग द ट्रैफिकिंग ऑफ नारकोटिक्स ड्रग्स। यानी कि नारकोटिक्स ड्रग ने इस सेक्शन के अंदर बताना ये चाहते हैं कि कोई भी बंदा इसकी स्मगलिंग नहीं कर सकता,
اور نہ ہی اسمگلنگ کے اوپر اٹھنے والے جو اخراجات ہیں ان کو فائنانس کر سکتا ہے. یعنی کہ اس سیکشن 8 کے تحت ہر قسم کی فائنانس کے اوپر یعنی کہ اسمگلنگ کے اوپر اور اسمگلنگ کے اوپر جو فائنانس خرچ ہوتے ہیں وہ اس سیکشن کے تحت ممنوع قرار دیے گئے ہیں. اور اس میں لا میکر نے کہا کہ کوئی بھی شخص CNSA 1997 کی سیکشن جو 8 ہے اس کے تحت نہ تو وہ منشیات کی ٹریفنگنگ کر سکتا ہے اور نہ ہی ٹریفنگنگ کو فائنانس کر سکتا ہے. یعنی کہ نہ تو وہ اسمگل کر سکتا ہے اور نہ ہی اسمگلنگ کے اوپر اٹھنے والے جو اخراجات ہیں ان کو فائنانس کر سکتا ہے. اور نہ ہی ایک دفعہ اور نہ ہی اس دفعہ کی روح سے کوئی شخص منشیات کو اسمگل کرنے کے لیے اپنے پوزیشن کے اندر رکھ سکتا ہے اور نہ ہی مطلب کہ اپنے مقاصد کے حصول کے لیے مطلب کہ جو اسمگلنگ ہوتی ہے وہ اسمگلنگ کو کامیاب بنانے کے لیے یا وہ جو فائنانس کرتے ہیں اس کو کامیاب بنانے کے لیے کوئی بھی شخص مطلب کہ اسلحہ استعمال نہیں کر سکتا. اگر وہ استعمال کرے گا تو سیکشن 8 کے تحت وہ قابل تعزیر جرم ہوگا اور اس کو جرم ثابت ہونے پر سزا دی جا سکتی ہے. مطلب کہ اسمگلنگ کو کامیاب کرنے کے لیے کوئی بندہ اسلحے کا استعمال نہیں کر سکتا. اس سیکشن کے تحت لا میکر نے اس کے اوپر پابندی عائد کی ہوئی ہے. اس کے بعد آ جاتی ہے دوستو سیکشن 9. اب سیکشن 9 جو ہے یہ پنشمنٹ کو ڈیل کرتی ہے. اب کوئی بھی شخص جو اس CNSA 1997 کی سیکشن 6 مطلب کوئی منشیات اپنی پوزیشن کے اندر رکھتا ہے, سیکشن 7 اس کو امپورٹ یا ایکسپورٹ کرتا ہے اور 8 اس کے ٹریفنگنگ کرتا ہے یا ٹریفنگنگ کے لیے فائنانس کرتا ہے یا ان میں سے تینوں کا جرائم کرتا ہے یا کوئی ایک بھی جرم کرتا ہے تو اس کو سیکشن 9 CNSA کے تحت اس کو جرم ثابت ہونے پر پنشمنٹ دی جا سکتی ہے. اور سیکشن 9A اس میں لا میکر نے یہ بتایا ہے کہ اگر کسی ملزم سے منشیات یا سائیکو سبسٹانس کی کوئی مقدار جو کہ 100 گرام سے کم ہے اگر اس سے ریکور ہو جاتی ہے اور اس کے اوپر جرم ثابت ہو جاتا ہے تو پھر عدالت جو ہے اس کو 2 سال تک قید امپریزنمنٹ ایوارڈ کر سکتی ہے یا جرمانہ فائن اس کے اوپر امپوز کر سکتی ہے یا پھر دونوں سزائیں جو ہیں اس ملزم کو دی جا سکتی ہیں. اب سیکشن B کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ جب کسی لا میکر کہتے ہیں کہ جب کسی ملزم سے اگر منشیات یا سائیکو سبسٹانس کی جو مقدار ہے وہ 100 گرام سے زائد ریکور ہوتی ہے لیکن وہ 1 کلو سے کم ہوتی ہے تو ایسے شخص کو جرم ثابت ہونے کے بعد اس کو 7 سال تک سزا دی جا سکتی ہے اور ساتھ میں پلس اس کے اوپر فائن بھی ہوگا. اور اس کے بعد 9C آ جاتی ہے. 9C کے اندر لا میکر نے یہ بات ایڈ کی ہے کہ اگر کسی ملزم سے 1 کلو سے زیادہ اگر ڈرگز برآمد ہوتی ہیں, منشیات برآمد ہوتی ہیں یا نارکوٹک سبسٹانس برآمد ہوتی ہیں تو ملزم کو اس سے زیادہ کوئی بھی مقدار ہے تو ملزم کو اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ جو پنشمنٹ ہے وہ سزائے موت ہے یا پھر عمر قید ہے یا پھر 14 سال قید پلس 10 لاکھ روپے تک جرمانہ یعنی کہ 1 ملین جرمانہ بھی اس کو ادا کرنا پڑے گا. اس میں انہوں نے ایک شرط رکھی ہے کہ اگر کسی ملزم سے 10 کلو سے زیادہ اگر منشیات برآمد ہوتی ہے تو اس کی جو کم از کم سزا ہے وہ ہے عمر قید. تو دوستو میں سمجھتا ہوں میرا آج کا ٹاپک آپ کو سمجھ بھی آ گیا ہوگا, آپ کو پسند بھی آیا ہوگا. اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے, کوئی کوئری ہے, آپ مجھے کویسچن بھی اپنا ٹیکسٹ بھی کر سکتے ہیں, کال بھی کر سکتے ہیں. اور مجھے نئی ویڈیو کے آنے تک میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ اینڈ وش یو گڈ لک.